नाज़रीन, आपका मेज़बान नेमत संधू सिलसिलावार आगाही सीरीज़ के साथ हाजिर है। मौजू है कुरान शरीफ के मुताबिक हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत यहया अलैहिस्सलाम और अल्लाह के करब के लायक इनकी तबलीग और मलका से दुश्मनी और इनकी शहादत। जबकि अंजीले मुक़द्दस के मुताबिक ज़करिया काहन के बेटे यूहन्ना नबी की मनादी कि तौबा करो क्योंकि आसमान की बादशाही नज़दीक आ गई है, और हेरोदीस बादशाह की मलका से दुश्मनी और यूहन्ना नबी का सर कलम करके उनको शहीद किया गया का दूसरा हिस्सा मौज़ूआत हैं। नंबर 1, कुरान शरीफ के मुताबिक हज़रत यहया अलैहिस्सलाम अल्लाह के करब के लायक थे, लेकिन इनकी नबूवत और तबलीग के बारे में ज़िक्र नहीं मिलता। लेकिन अल्लाह ताला ने हज़रत यहया अलैहिस्सलाम को ये कहा कि किताब को मजबूत थामना, जबकि अंजीले मुक़द्दस के मुताबिक यूहन्ना नबी की तबलीग और नबूवत ये थी कि तौबा करो क्योंकि आसमान की बादशाही नज़दीक आ गई है। दूसरा, यूहन्ना नबी ने तौबा के बपतिस्मा की मुनादी की, लेकिन इस बात का जिक्र नहीं मिलता कि किताब को मजबूत थामना। कुरान शरीफ के मुताबिक हज़रत यहया अलैहिस्सलाम की मलका से दुश्मनी का जिक्र नहीं मिलता, लेकिन इस्लामी मुफस्सिरीन की कुतुब में बादशाह की बीवी से दुश्मनी के सबब का जिक्र किया गया है कि बादशाह की मलका हज़रत यहया अलैहिस्सलाम पर फरेफ्ता हो गई थी। जबकि अंजीले मुक़द्दस के मुताबिक यूहन्ना नबी की हेरोदीस बादशाह की मलका से दुश्मनी का सबब ये था चूँकि हेरोदीस बादशाह ने अपने भाई के जीते जी उसकी बीवी मतलब अपनी भाभी से शादी कर ली थी, और यूहन्ना नबी ने बादशाह से ये कहा कि ये ज़िना के मुतरादिफ है। नंबर 3, कुरान शरीफ के मुताबिक हज़रत यहया अलैहिस्सलाम के कैद होने का जिक्र नहीं मिलता, जबकि अंजीले मुक़द्दस के मुताबिक हेरोदीस बादशाह ने यूहन्ना नबी को मलका के डर की वजह से कैद खाना में रखा कि कहीं मलका उसे कत्ल ना करवा दे। नंबर 4, कुरान शरीफ के मुताबिक हज़रत यहया अलैहिस्सलाम के शहीद होने का जिक्र नहीं मिलता, और ना ही इस्लामी मुफस्सिरीन की कुतुब में हज़रत यहया अलैहिस्सलाम को किस तरह से शहीद किया गया का जिक्र नहीं है। जबकि अंजीले मुक़द्दस के मुताबिक यूहन्ना नबी को कैद खाना में उनका सर कलम करके उनको शहीद किया गया का मुतालियाती जायज़ा। नंबर 1, कुरान शरीफ के मुताबिक हज़रत यहया अलैहिस्सलाम अल्लाह के करब के लायक थे, लेकिन इनकी नबूवत और तबलीग के बारे में ज़िक्र नहीं मिलता। लेकिन अल्लाह ताला ने हज़रत यहया अलैहिस्सलाम को ये कहा कि किताब को मजबूत थामना। कुरान शरीफ की 6ठी सूरत की 50वीं आयत। और ज़करिया और यहया और ईसा और इलियास ये सब हमारे करब के लायक हैं। कुरान शरीफ की 19वीं सूरत की 12 से 14वीं आयत। ऐ यहया, किताब मजबूत थाम, और हमने इसे बचपन ही में नबूवत दी और अपनी तरफ से मेहरबानी और सुथराई और कमाल डर वाला था। इस आयत के मुताबिक अल्लाह ताला ने हज़रत यहया अलैहिस्सलाम को अपने करब के लायक और हमारे ख़ासों में से बताया गया है, और कहा गया है कि किताब को मजबूत थामना। लेकिन हज़रत यहया अलैहिस्सलाम ने ना खुद कोई पैगाम दिया, ना ही उनकी किसी तबलीग के बारे में कुरान शरीफ और इस्लामी रवायात में ज़िक्र मिलता है। नंबर 1, जबकि अंजीले मुक़द्दस के मुताबिक यूहन्ना नबी की तबलीग और नबूवत ये थी कि तौबा करो क्योंकि आसमान की बादशाही नज़दीक आ गई है। दूसरा,
यूहन्ना नबी ने तौबा के बपतिस्मा की मुनादी की, लेकिन इस बात का जिक्र नहीं मिलता कि किताब को मजबूत थामना। लूका की इंजील पहला बाब 76 और 77 आयत। ऐ लड़के यूहन्ना, तू खुदा ताला का नबी कहलाएगा, क्योंकि तू खुदावंद की राहें तैयार करने को उसके आगे आगे चलेगा, ताकि उसकी उम्मत को नजात का इल्म बख्शे, जो उनको गुनाहों की माफ़ी से हासिल हो। मत्ती की अंजील 3 बाब पहली 3 आयत। उन दिनों में यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला आया और यहूदिया के बियाबान में ये तबलीग करने लगा कि तौबा करो, क्योंकि आसमान की बादशाही नज़दीक आ गई है। ये वही है जिसका जिक्र यसाया नबी की मार्फत यूं हुआ कि खुदावंद की राह तैयार करो, उसके रास्ते सीधे बनाओ। और 11वीं आयत, मैं तो तुमको तौबा के लिए पानी से बपतिस्मा देता हूँ, लेकिन जो मेरे बाद आता है वो मुझसे जोरावर है, मैं उसकी जूतियाँ उठाने के लायक नहीं। वो तुमको रुलकुस और आग से बपतिस्मा देगा। लूका की इंजील 3 बाब 2 और 3 आयत। हन्ना और कायफा सरदार काहन थे। उस वक़्त खुदा का कलाम बियाबान में जकरिया के बेटे यूहन्ना पर नाज़िल हुआ, और वो यरदन के सारे गिरदो नवा में जाकर गुनाहों की माफ़ी के लिए तौबा के बपतिस्मा की मुनादी करने लगा। 14वीं आयत, उसने उनसे कहा, ना किसी पर जुल्म करो और ना किसी से नाहक कुछ लो, और अपनी तनख्वाह पर कफायत करो। नंबर 2, कुरान शरीफ के मुताबिक हज़रत यहया अलैहिस्सलाम की मलका से दुश्मनी का जिक्र नहीं मिलता, लेकिन इस्लामी मुफस्सिरीन की कुतुब में बादशाह की मलका से दुश्मनी के सबब का जिक्र किया गया है कि बादशाह की मलका हज़रत यहया अलैहिस्सलाम पर फरेबता हो गई थी। कुरान शरीफ की 114 सूरतों की 6236 आयात में हज़रत यहया अलैहिस्सलाम की मलका की दुश्मनी के बारे में जिक्र नहीं मिलता, लेकिन इस्लामी मुफस्सिरीन ने अपनी कुतुब में लिखा कि बादशाह की बीवी हज़रत यहया अलैहिस्सलाम पर फरेबता हो गई थी, और हज़रत यहया अलैहिस्सलाम के इनकार की वजह से रंजिश पैदा होगी और वो उनको कत्ल कराना चाहती थी। क़ससुल अंबिया कारी मोहम्मद नज़ीर अहमद सैयद सफ़ा 595। हज़रत यहया अलैहिस्सलाम अपने ज़माने के बेहतरीन इंसान थे, जो लोगों में सबसे ज़्यादा हसीनो जमील थे, और औरत ज़ात से कोई तल्लक नहीं था। जबकि इस बनी इसराइल के बादशाह की मलका इन पर फरेबता हो गई। औरत फाशा थी। उसने हज़रत यहया अलैहिस्सलाम को बुला भेजा, मगर अल्लाह ताला ने आपकी अज़मत की हिफाजत फरमाई। आपने इनकार कर दिया तो मलका ने हज़रत यहया अलैहिस्सलाम को शहीद करने का तहिया कर लिया। जबकि अंजीले मुक़द्दस के मुताबिक यूहन्ना नबी की हेरोदीस बादशाह की मलका से दुश्मनी का सबब ये था, चूँकि हेरोदीस बादशाह ने अपने भाई के जीते जी उसकी बीवी मतलब अपनी भाभी से शादी कर ली थी, और यूहन्ना नबी ने बादशाह से ये कहा कि ये ज़िना के मुतरादिफ है। मरकज़ की अंजील 6 बाब 18 और 19वीं आयत। यूहन्ना ने हेरोदीस बादशाह से कहा कि तुझे अपने भाई की बीवी को रखना रवा नहीं। इस बात से मलका हेरोदियास यूहन्ना नबी से दुश्मनी रखती थी और चाहती थी कि उसे कत्ल कराए, मगर ऐसा ना हो सका। जब हेरोदीस बादशाह ने अपने भाई फिलिप्पस के जीते जी उसकी बीवी से अपनी शादी रचाई, तो यूहन्ना नबी ने इसकी मजम्मत की और कहा, मूसा की शरीयत के मुताबिक कोई मर्द अपने भाई के जीते जी उसकी बीवी से
شادی نہیں کر سکتا، یہ زنا کے مترادف ہے۔ اس بات سے ہیرودیس بادشاہ کی ملکہ یوحنا نبی سے دشمنی رکھتی تھی اور چاہتی تھی کہ اسے قتل کرائے، مگر ایسا نہ ہو سکا کیونکہ یوحنا نبی کو ہیرودیس بادشاہ نے قید خانہ میں بند رکھا ہوا تھا۔ نمبر 3، قرآن شریف کی 114 صورتوں کی 6236 آیات میں حضرت یحییٰ علیہ السلام کے قید ہونے کا ذکر نہیں ملتا، نہ ہی اسلامی مفسرین کی کتب میں ذکر کیا گیا ہے۔ انجیل مقدس کے مطابق ہیرودیس بادشاہ نے یوحنا نبی کو ملکہ کے ڈر کی وجہ سے قید خانہ میں رکھا کہ کہیں ملکہ اسے قتل نہ کروا دے۔ مرکز کی انجیل 6 باب اس کی 17 اور 18 آیت۔ ہیرودیس بادشاہ نے آپ آدمی بھیج کر یوحنا کو پکڑوایا اور اپنے بھائی فلپس کی بیوی ہیرودیاس کے سبب سے اسے قید خانہ میں باندھ رکھا تھا، کیونکہ ہیرودیس بادشاہ نے اس سے بیاہ کر لیا تھا۔ اور یوحنا نبی نے بادشاہ سے کہا تھا کہ اپنے بھائی کی بیوی کو رکھنا تجھے روا نہیں۔ متی کی انجیل 14 باب اس کی 3 اور 4 آیت۔ ہیرودیس بادشاہ نے اپنے بھائی فلپس کی بیوی ہیرودیاس کے سبب سے یوحنا کو پکڑ کر باندھا اور قید خانہ میں ڈال دیا، کیونکہ یوحنا نے بادشاہ سے کہا تھا کہ اس کا رکھنا تجھے روا نہیں۔ نمبر 4، قرآن شریف کے مطابق حضرت یحییٰ علیہ السلام کو شہید کرنے کا ذکر نہیں ملتا، نہ ہی اسلامی مفسرین کی کتب میں حضرت یحییٰ علیہ السلام کی شہادت کا ذکر کیا ہے۔ قرآن شریف کی 114 صورتوں کی 6236 آیات میں حضرت یحییٰ علیہ السلام کو شہید کرنے کا ذکر نہیں ملتا، لیکن اسلامی مفسرین نے اپنی کتب میں ان کی شہادت کا ذکر کیا ہے، لیکن شہادت کیسے اور کہاں ہوئی اس کا ذکر نہیں ملتا۔ قصص الانبیاء حافظ عبداللہ رفیق ایم اے صفحہ 651۔ بعض نے واقعہ یوں بیان کیا ہے کہ بادشاہ کی ملکہ حضرت یحییٰ علیہ السلام پر فریبتہ ہو گئی تھی۔ ملکہ نے حضرت یحییٰ علیہ السلام کو پیغام بھیجا، لیکن آپ نے انکار کر دیا۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام کے انکار پر اس نے بادشاہ سے مطالبہ کیا۔ بادشاہ نے پہلے تو انکار کیا، لیکن بعد میں مان گئے۔ بادشاہ نے حضرت یحییٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کے لیے آدمی بھیجا، اور اس نے حضرت یحییٰ علیہ السلام کا سر اور خون تھال میں رکھ کر عورت کے سامنے پیش کیا۔ اس کا مفہوم ایک حدیث میں بھی بیان ہوا ہے، جس کو اسحاق بن بشر نے اپنی کتاب میں سند سے ابن عباس رحمۃ اللہ علیہ سے بیان کیا ہے، جبکہ انجیل مقدس کے مطابق یوحنا نبی کو قید خانہ میں ہیرودیس بادشاہ کے حکم پر اس کا سر قلم کر کے شہید کیا گیا۔ مرکز کی انجیل 6 باب اس کی 21 سے 28 آیت۔ ہیرودیس بادشاہ نے اپنی سالگرہ میں اپنے امیروں اور فوجی سرداروں اور گلیل کے رئیسوں کی ضیافت کی، اور اسی ہیرودیاس کی بیٹی اندر آئی اور ناچ کر ہیرودیس اور اس کے مہمانوں کو خوش کیا۔ تو بادشاہ نے اپنی بیٹی سے کہا، جو چاہے مجھ سے مانگ، میں تجھے دوں گا، اور اس سے قسم کھائی کہ جو تو مجھ سے مانگے گی اپنی آدھی سلطنت تک تجھے دوں گا۔ اس نے باہر جا کر اپنی ماں سے کہا کہ میں کیا مانگوں؟ اس نے کہا، یوحنا بپتسمہ دینے والے کا سر۔ وہ فی الفور بادشاہ کے پاس جلدی سے اندر آئی اور اس سے عرض کی، میں چاہتی ہوں کہ تو یوحنا بپتسمہ دینے والے کا سر ایک تھال میں ابھی مجھے منگوا دے۔ بادشاہ بہت غمگین ہوا، مگر اپنی قسموں اور مہمانوں کے سبب سے
اس سے انکار کرنا نہ چاہا۔ پس بادشاہ نے فی الفور ایک سپاہی کو حکم دے کر بھیجا کہ اس کا سر لائے۔ اس نے جا کر قید خانے میں اس کا سر کاٹا اور ایک تھال میں لا کر لڑکی کو دیا اور لڑکی نے اپنی ماں کو دیا۔ ناظرین، حاصل کلام یہ ہے، نمبر 1، قرآن شریف کے مطابق حضرت یحییٰ علیہ السلام کی نبوت کا ذکر نہیں ملتا، صرف یہ بتایا گیا کہ وہ ہمارے خاصوں میں سے ہیں اور کتاب کو مضبوط تھامنا۔ جبکہ متی کی انجیل 3 باب اس کی 2 آیت کے مطابق یونان نبی کی نبوت یہ تھی، توبہ کرو کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ گیا۔ نمبر 2، قرآن شریف کے مطابق حضرت یحییٰ علیہ السلام کی ملکہ سے دشمنی کا ذکر نہیں ملتا، لیکن اسلامی مفسرین کی کتب کے مطابق بادشاہ کی بیوی حضرت یحییٰ علیہ السلام پر فریفتہ ہو گئی تھی اور حضرت یحییٰ علیہ السلام کے انکار پر ملکہ نے ان کو شہید کیا۔ جبکہ مرکز کی انجیل 6 باب اس کی 20 آیت کے مطابق چونکہ ہیرودیس بادشاہ نے اپنے بھائی کی بیوی سے شادی کی تھی اور یونا نے بادشاہ کو کہا تھا کہ بھائی کے جیتے جی تو بھائی کی بیوی سے شادی نہیں کر سکتا، یہ زنا ہے۔ اس بات سے ملکہ یونا نبی سے عداوت رکھتی تھی اور اسے قتل کرانا چاہتی تھی، لیکن قید خانہ میں بند ہونے کی وجہ سے وہ یونا نبی کو قتل نہ کرا سکی۔ نمبر 3، قرآن شریف کی 114 سورتوں کی 6236 آیات میں حضرت یحییٰ علیہ السلام کے قید ہونے کا ذکر نہیں ملتا، البتہ اسلامی مفسرین نے اپنی کتب میں ذکر کیا، جبکہ مرکز کی انجیل 6 باب اس کی 17 آیت کے مطابق ہیرودیس بادشاہ نے ملکہ کے ڈر کی وجہ سے کہ کہیں ملکہ یونا نبی کو قتل نہ کروا دے، اس وجہ سے بادشاہ نے یونا نبی کو قید خانے میں بند رکھا تھا۔ نمبر 4، قرآن شریف کے مطابق حضرت یحییٰ علیہ السلام کو شہید کرنے کا ذکر نہیں ملتا، نہ ہی اسلامی مفسرین کی کتب میں حضرت یحییٰ علیہ السلام کے شہید ہونے کا ذکر ملتا، جبکہ مرکز کی انجیل 6 باب اس کی 28 آیت کے مطابق قید خانے میں یونا نبی کا سر کاٹا گیا اور سر تھال میں رکھ کر لڑکی کو دیا اور اس نے وہ سر اپنی ماں کو لا کر دے دیا۔ ناظرین کرام، میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ اسلام ایک الگ دین ہے اور مسیحیت ایک الگ دین ہے، اور دونوں مذاہب کی مذہبی کتب اور مذہبی اصطلاحات بھی معنیوں، مفہوم اور فعلوں کے لحاظ سے بالکل جدا جدا ہیں۔ قرآن شریف کے حضرت یحییٰ علیہ السلام اور انجیل مقدس کے یونا نبی کے بیان کردہ واقعات ایک جیسے معلوم ہوتے ہیں، جو کہ ہے نہیں۔ قرآن شریف کے مطابق حضرت زکریا علیہ السلام کے بیٹے کا نام یحییٰ ہے اور انجیل مقدس کے مطابق زکریا کاہن کے بیٹے کا نام یونا ہے۔ دونوں مذاہب کی مذہبی کتب کے مطابق ان کی تبلیغ، ملکہ سے دشمنی، قید اور شہادت بالکل الگ الگ ہیں، جو کہ ایک نہیں ہیں۔ اس فرق سے دونوں مذاہب کے ناظرین اور علماء کرام کا موجودہ علمی دور میں باخبر ہونا بہت ضروری ہے، کیونکہ دونوں مذاہب کے درمیان اکثر و بیشتر اختلافات خود ساختہ اور انسانی ذہنوں کی پیداوار ہیں، لیکن دونوں مذاہب کے لوگ خود تحقیق نہیں کرتے، صرف سنی سنائی ہوئی باتیں سنتے اور اسی پر عمل کرتے ہیں۔ دوسرا، مذہبی کتابوں کے مختلف الفاظ اور واقعات کو اپنی مرضی کے معنی پہنانا اور پیش کرنا۔ حقیقت یہ ہے کہ صاف گوئی اور حقیقت پسندی انسان کو بے شمار غلطیوں اور رنجشوں سے محفوظ رکھتی ہے، جبکہ عالمانہ بات یہ ہے کہ تنقید سے پہلے تحقیق، الزام سے پہلے ثبوت اور اختلاف سے پہلے دلیل رکھنا اعلیٰ ظرف کی علامت ہے۔ اور اگر دونوں مذاہب کے ناظرین اور علماء کرام
अपनी अपनी मजहबी कुतुब के मुताबिक जो ये किताबें इनको सिखाती, बताती और कहती हैं उसी पर अमल करें, और अगर इंसानी रिश्तों से एक दूसरे की बर्दाश्त करें तो ये दुनिया अमन का गहवारा बन सकती है। मुसलमान हकीकत यह है कि इंसान पैदाइशी तौर पर किसी से नफ़रत नहीं करता, नफ़रत करना उसे सिखाया जाता है, वरना इंसान की फितरत तो मोहब्बत करना है। नाज़रीन, सिलसिलावार आगाही सीरीज़ में आइंदा मौजू है कुरान शरीफ के मुताबिक हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की वालदा का बेटे के लिए मन्नत मानना और जनी बेटी, और उसका नाम मरियम रखा। दूसरा, इनकी वालिद हज़रत उमरान और इनकी बीवी ने अपनी बेटी मरियम को पैदा होते साथ ही मस्जिद में दे दिया, और मस्जिद के हुजरे में हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम की ज़ेर निगरानी हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने परवान चढ़ी, जबकि इंजील मुक़द्दस की 31,102 आयात और मसीही रवायत में मुकद्दसा मरियम की वालदा का बेटे के लिए मन्नत मानना और पैदा हो गई बेटी का कोई वाक़या नहीं है। ना ही हैकल सुलेमानी में मुकद्दसा मरियम हज़रत ज़करिया काहिन की ज़ेर निगरानी हैकल सुलेमानी में परवान चढ़ी थी में गलतफहमियों का अजाला। थैंक यू वेरी मच।